सिटी न्यूज़ नेटवर्क के डिजिटल मीडिया के साथ मैं हूं इरफान मलिक। आज आपको एक क्राइम की ऐसी दास्तान के बारे में बताएंगे जिसकी तफ्तीश करते हुए पुलिस अफसरान भी परेशान हो गए। कहा जाता है कि औरत की सबसे बड़ी दुश्मन होती है और इस तरह की जो दास्तान है ये सच साबित हुई जौहर टाउन में कत्ल के दौरान। इस कत्ल में एक खातून जिसका नाम अकीला था, जो असिस्टेंट एडवोकेट थी, उसको गाड़ी में फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया। इस फायरिंग के पीछे पुलिस ने इन्वेस्टिगेट किया तो पता चला कि एक खातून का हाथ है इसमें। वो खातून राबिया बीबी हैं। इस वक्त हम राबिया बीबी के साथ मौजूद हैं और राबिया से पूछेंगे कि आपने कत्ल कैसे करवाया और क्या वजूहात थी। राबिया बताइएगा, आपने अकीला को कत्ल करवाया, इसके पीछे क्या वजूहात थी? सर 12 साल से मेरी 2006 में शादी हुई थी सुबहानी के साथ। उसके बाद 3 महीने के बाद मुझे पता चलता है मेरे मियाँ का अफेयर है। मैंने घर अपनी सासू माँ को बताया, लेकिन सासू माँ ने एक्शन नहीं लिया। उन्होंने कहा कि ऐसे खाने के पीछे ना कि लोग आ जाते हैं, चमड़ जाती हैं तो खुद ही खुद छोड़ देगा। लेकिन उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता वो तल्लुकात बढ़ते गए और रात को फ़ोन करके अकीला मुझे मेरे घर कहती है अपने यार को उठा, उससे मेरी बात करवा। और मैंने उसकी बातों को फिर भी इग्नोर किया। तो फिर भी मेरी उस दौरान तकरीबन 6 माह के बीच मैं प्रेग्नेंट हो जाती हूँ। वो मुझे तलाक तब भी करवाना चाहती थी, लेकिन सुबहानी के घर वाले मेरी तलाक नहीं होने देते थे, क्योंकि मुझे अम्मी बहुत इज़्ज़त और एहतराम से लेकर गई थी। उसके बाद तकरीबन मेरी बेटी पैदा हो जाती है। उसके बाद फिर भी वो यही हमारे घर में लड़ाइयाँ झगड़े डलवाती रही। उसके बाद 2008 में सुबहानी ने मुझे डिवोर्स दे दी। शादी के 2 साल बाद उसने आपको? हाँ जी, मेरी बेटी 9 माह की थी। सुबहानी से इसने मुझे डिवोर्स दिलवा दी। इसके तल्लुकात सुबहानी के साथ कॉलेज टाइम के शुरू हुए थे, जहाँ सुबहानी पुरानी मोहब्बत थी उसकी? जी, पुरानी मोहब्बत थी उसकी। और बाद में मेरे साथ शादी होती है। उसके बाद आपकी जब शादी मोहब्बत की शादी थी? नहीं, मेरी अरेंज मैरिज थी। मेरी सास ने और मेरी घर वालों ने रजामंदी में हमारी करवाई थी। अच्छा जी। उसके बाद 2008 में मुझे डिवोर्स होती। मेरे सुबहानी के साथ कोई राब्ता, कोई तल्लुकात, कोई कांटेक्ट नहीं रहता। 2019 में मेरे फादर फोत होते हैं। सुबहानी का हमारे घर में फ़ोन आता है और मेरी वालदा से वो बात करते हैं कि मुझे नहीं पता था कि अंकल फोत हो गए हैं। उसके बाद तकरीबन सुबहानी का जब राब्ता उन्होंने कहा कि मेरी राबिया से बात करो। अम्मी ने कहा बेटा तुम्हारी राबिया के साथ क्या बात करवाऊँ, क्योंकि तुम्हारे राबिया के साथ अब क्या रिश्ता है, ये तुम्हारी बेटी आ गई है स्कूल से पढ़ के, इससे बात करो। उससे बात करता है, तुम बेटा मेरे पास आ जाओ। उसने कहा पापा मेरी मामा ने बहुत दुख देखे हैं, बहुत ज़िंदगी में परेशानी है, 12 साल हमने देखी हैं। अगर आपने हमें लेकर जाना है तो मेरी मामा को भी साथ लेके चलो, वरना मैं नहीं आऊँगी। उसके बाद सुबहानी यही फ़ैसला करता है कि मैं तुम्हारे साथ निकाह करने को तैयार हूँ। और मेरी अम्मी से उन्होंने यही कहा कि सुबह का बूला शाम को घर आ जाए, इसको बूला नहीं कहते। तो इसी वजह से मेरी शादी सुबहानी के साथ 2019 में 23 अक्टूबर को हो जाती है। और सुबहानी मुझे एक रात के लिए लेकर जाता है जहाँ अल रहीम होम अकीला के पास। वहाँ पे वो मेरे साथ गलत इल्ज़ामात लगाती है, मसलन के गलत काम करने के लिए मुझे प्रपोज करती है। हाँ जी, मुझे अकीला जो मर गई है वो मुझे खुद कहती है कि मेरे साथ ये काम करो। वो अयाश थी, कोई 2 साल रब्ता नहीं है। तीसरे ये अब जब मेरी अम्मी की डेथ हो जाती है, मेरे फादर की डेथ हो जाती है। पहले तो फादर की डेथ हो गई थी जब सुबहानी ने मेरे साथ निकाह किया। उसके बाद अम्मी की भी डेथ हो जाती है मेरी, क्योंकि मेरी अम्मी के दिमाग में ब्रेन ट्यूमर था। और जब मेरी अम्मी की डेथ हो जाती है सुबहानी, उसके बाद तकरीबन ये 7-8 माह हुए हैं मेरे साथ घर आते हैं, मेरे ही घर आते हैं, तो मेरे साथ रब्ता करते हैं और वापस घर आ गए हैं। जिसकी वजह से मुझे ना वो इज़्ज़त एहतराम नहीं मिल रहा था, ना मेरी बच्ची को वो घर में कोई सुकून। एक माँ को एक औलाद रोए आके और वो कहे पापा सब कुछ उसके लिए करते हैं, हमारे लिए कुछ नहीं करते, ना हमें कोई खुशियाँ मिलती हैं, ना सब हमें कोई घर में, ना हमारे पास घर था और ना ही हमारे पास कोई खाने के लिए कुछ था। तो जाहिर है एक माँ अपनी औलाद की खुशियों के लिए क्या करेगी, वो तो फिर कोई कदम उठाएगी ना। ऊपर से अकीला ना हमें मेरे मियाँ को मिलने देती थी और ना ही मेरी औलाद को मिलने देती थी। खर्चा भी आपको देती कुछ भी नहीं देते थे मुझे। तो आप खर्चा कैसे करते थे? मेरे भाई देते हैं मुझे। और अब आके भाई ने भी यही कह दिया कि निकाह हुआ है, तुम अपने घर जाके अपने शोहर से कहो कि वो तुम्हें रखे। जब शोहर से कहूँ तो शोहर आगे से ना सुने तो किसके पास जाके मैं कहूँ। तो आपने उसको कत्ल करने का कैसे प्लान बनाया? सर कत्ल करने का मेरा प्लान नहीं था कोई।
جو چاند تھا نا میرے میاں نے اس کا نمبر مجھے دیا ہوا تھا کہ اس کے ساتھ تمہیں کوئی پرابلم ہو, کوئی رابطہ کرنا ہو, تم اس کے فون پہ کر سکتے ہو. وہ چاند آتا ہے میرے گھر آ کے میرے سے رابطہ کرتا ہے اور مجھے کہتا ہے کہ بھابھی آپ کی زندگی میں وہ خوشیاں نہیں ملنی کیونکہ بھائی ادھر ہی زیادہ دیتے ہیں لیتے ہیں اور آپ کے سامنے یہ صرف آپ کو وقتی طور پہ استعمال کیا جا رہا ہے. اور پھر بھی میں اس کی بات پہ اتنا غور نہیں کرتی. پھر بھی وہ جب وہ 2-4 مرتبہ آنا شروع ہوتا ہے میرے گھر میں اور وہ میرے ذہن میں یہی بات ڈالتے ہیں کہ بھابھی وہ آپ کے لیے آج بھی نہیں ہے کیونکہ آج بھی آپ کی زندگی برباد ہے اور کل بھی برباد ہے. اس کے اچھا یہ ہٹے گی راستے سے تو پھر آپ کا کوئی بیٹی کا اور آپ کا سلسلہ بنے گا. لیکن میرے دماغ میں چاند نے بات ڈالی, میرے دماغ میں بھی وہی بات آ گئی جس کی وجہ سے اس نے میرا رابطہ کاشی کے ساتھ کروایا. کاشی شوٹر, ہاں میرے میاں کا ہی وہ آدمی تھا. ہاں جی. اور وہ کاشی سے وہ چاند لے کر میرے گھر آتا ہے, میرے سے رابطہ کرواتا ہے اور میں نے اس سے پوچھا کہ تم یہ کام کرو گے؟ اس نے کہا بھابھی میں آپ کا یہ کام کروں گا کیونکہ مجھے بہن کا گھر بسانا ہے اور اپنے بھائی کی زندگی بچانی ہے. وہ اس عورت سے کیا فائدہ بھائی کو, مجھے آپ کی عزت بہت پیاری ہے کیونکہ آپ گھریلو عورت ہو. اور مجھے وہ بھائی کو نشوں پہ لگایا ہوا ہے, اس نے بھائی کی زندگی برباد کری. لیکن میں نے ایک طرف میں دیکھوں آپ میری بہن ہو تو میں نے بنویا بچانا ہے اپنا, اور ایک طرف دیکھو تو وہ میرا بھائی ہے, میں نے اس کی زندگی بچانی ہے, یہ کام میں کروں گا. اور میں نے اس سے پوچھا کہ تم کتنے پیسے لوگے؟ اس نے میرے ساتھ 2 لاکھ میں یہ بات طے کر لی. 2 لاکھ سے زیادہ بھی مانگے تھے کیا؟ نہیں, آپ سے 2 ہاں لاکھ جی. اور جس سے قتل کر دیا, ہاں جی, اور جس سے میں نے 1,25,000 روپیہ دیا. وہ آپ نے کیسے دیا اس کو؟ سر میں نے نہیں کیش میں نہیں, 20,000 پہلے دیا, 15,000 پھر دیا, 7,000 ایسے کر کے میں نے اس سے تھوڑے تھوڑے کر کے پیسے دیے. کتنے دنوں میں آپ سے اس نے پیسے لیے؟ تقریباً یہ 14 اگست کے بعد نا یہ بات چلنی شروع ہوئی. اس کے بعد تقریباً کوئی 1.5 مہینے بعد جا کے میں اسے تھوڑے تھوڑے کر کے پیسے دینے شروع ہوئی. اس کے بعد یہ کام اس نے کر دیا. اس نے جب قتل کیا تو اس نے آپ کو بتایا کہ میں نے قتل کر دیا؟ ہاں اس نے مجھے بتایا. قتل کے فوری بعد نہیں, وہ میرے گھر آیا. قتل کرنے کے ہاں بعد جی, وہ میرے گھر آیا اور آ کے اس نے مجھے بتایا اور پھر تقریباً آدھے گھنٹے کے بیچ وہ میرے گھر سے نکل گیا. پورے پیسوں کی بھی ڈیمانڈ کی اس نے؟ آگے آپ نہیں, پیسوں کی ڈیمانڈ نہیں کی اس نے میرے ساتھ. اس نے یہی کہا میں نے آج اپنے بھائی کی زندگی بچا لی اور میں نے ایک بہن کا گھر بچا لیا کیونکہ ساری زندگی میری بہن روتی آ رہی ہے. آپ نے اس سے پوچھا نہیں کہ تم نے کیا کیا اس کو؟ میں نے اس سے پوچھا, میں نے کہا تم نے کیا کیا؟ اس نے کہا میں نے فائرنگ کی, بس. اس نے اس سے زیادہ بات نہیں کی. وہ جلدی سے یہاں سے نکل گیا میرے گھر سے. تو آپ کیسے پکڑی گئی پھر؟ میں پکڑی جاتی ہوں کیونکہ کاشی نے یہاں پہ جب کاشی وغیرہ میرے ہسبینڈ پکڑے جاتے ہیں, میرے ہسبینڈ پہ کہا جاتا ہے کہ یہ تم نے کام کروایا ہے کیونکہ اس میں ان کا کوئی ہاتھ نہیں ہے, کیونکہ سبحانی بے گناہ ہے, کیونکہ سبحانی کو اس بارے میں کوئی بھی معلومات نہیں تھی, کوئی بھی اس میں اس کو کچھ بھی نہیں پتہ تھا اس معلومات کے بارے میں کہ کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں. وہ بے گناہ ہے کیونکہ ان کو اس بارے میں کسی طرح کی بھی بھنک نہیں تھی. یہ آپ کا اپنا اکیلے کا منصوبہ تھا؟ یہ میرا اور چاند کا منصوبہ تھا. اور کاشی کو میں نے پیسے میں دے کر یہ کام کروا دیا. اس میں جو برابر کا قصوروار ہے, ابھی آپ اس کو کسی بچانے کے لیے تو نہیں یہ کہہ رہے؟ نہیں, میں اس کو نہیں, اس میں اس کا کوئی ہاتھ نہیں ہے. اس میں خدا کو جان دینی ہے, میرا اللہ اور اللہ کا رسول بھی گواہ ہے, سبحانی صاحب کا اس میں کوئی ہاتھ نہیں ہے. جی, جیسا کہ آپ نے قاتلہ رابعہ کی بات سنی ہے, اس کا یہی کہنا ہے کہ اس نے اپنے بچوں کے لیے, اپنے بچی کے فیوچر کے لیے یہ انتہائی قدم اٹھایا اور اس نے شوٹر کی مدد سے جو عقیلہ تھی اس کو قتل کروایا اور اس کے بعد ملزم اس کے گھر پہ بھی پہنچا. یہ وہ داستان ہے جو پہلے کبھی میڈیا پہ نہیں آئی, لیکن آج مقتولہ جو قاتلہ ہے اس کا جو انٹرویو ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, جس میں وہ صاف کہہ رہی ہے کہ اس کو ابھی تک جو ہے وہ اس پہ کوئی اتنا رنج نہیں ہے کیونکہ وہ اپنے بچوں کے لیے یہ اس نے کیا, اور اب بھی اس کو امید ہے کہ اس کا خاوند جو ہے اس کے ساتھ رہے گا اور اس کے بچوں کو سنبھالے گا.